अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुझे उम्मीद है आप लोग खैर आफियत से होंगे। अगर आप इस वक्त इस पैगाम को सुन रहे हैं तो समझ लें कि ये अल्लाह की तरफ से आपके लिए एक निशानी है। आप बहुत खुशनसीब हैं कि अल्लाह ताला ने आपको इस पैगाम को सुनने और समझने के लिए चुन लिया है। अल्लाह आपको यह बताना चाहते हैं कि अब आपका अच्छा वक्त करीब है। घबराने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि जिस चीज़ के लिए आप दुआ कर रहे थे, जिसका आप सब्र के साथ इंतज़ार कर रहे थे, वह अब कदम ब कदम आपकी ज़िंदगी में दाखिल हो रही है। लेकिन याद रखिए, हर नेमत के साथ इम्तिहान भी आता है। कुछ लोग ऐसे होंगे जो आपकी तरक्की से खुश नहीं होंगे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने आपको नेक और सच्चे लोगों का सहारा दिया है। आपके अंदर एक खास नूर है, आपकी आत्मा पाकीज़ा है और आपकी नीयत नेक है, जिस वजह से लोग आपसे मुतासिर होते हैं। आपका भरोसा जल्द ही किसी पर हो जाता है, लेकिन मेरे अजीज, हर कदम सोच समझ कर उठाइए। अल्लाह पर भरोसा रखिए, सब्र से काम लीजिए और जो भी काम करिए नेक नियत और सच्चे दिल से करें। जल्द ही आपको आपके अच्छे आमाल का सिला मिलने वाला है। अल्लाह ताला ने आपके अंदर खास खूबियां रखी हैं और अब वह आपको और ज्यादा नेमतों से नवाजने वाला है। जब भी आप कोई नेक अमल करेंगे उसमें बरकत होगी। आपकी कोशिशें बेकार नहीं जाएंगी, बल्कि हर जगह आपको आसानी और बेहतरीन नतीजे देखने को मिलेंगे। अब परेशान होने की जरूरत नहीं, क्योंकि मुश्किलात खत्म होने वाली हैं। जिन दुआओं को आप इतने अरसे से मांग रहे थे, अब उनका रंग दिखने लगेगा। अल्लाह की रहमतें आपके लिए दरवाजे खोल रही हैं। बस आपको थोड़ा सब्र करना है और अल्लाह की मर्जी पर भरोसा रखना है। आने वाले दिनों में आपके सामने दो अहम मौके आएंगे। आपको समझदारी से फैसला लेना होगा और वही एक फैसला आपकी तकदीर को बदल देगा। कुछ ऐसा होने वाला है जो आपकी जिंदगी में बड़ा बदलाव लाएगा। अल्लाह ने आपकी मदद के लिए असबाब मुहैया कर दिए हैं। अब हर तरफ से आपके लिए भलाई के दरवाजे खुल रहे हैं। जो भी मुश्किलें आपको रोक रही थी, अब वे दूर हो जाएंगी। आपके साथ ऐसी ताकत जुड़ रही है जो हर कदम पर आपकी हिफाजत करेगी। रिज्क और बरकत में इजाफा होगा। आपको हर तरफ से मदद मिलेगी। लोगों के दिलों में आपके लिए मोहब्बत बढ़ेगी। किसी तरह की चिंता या परेशानी अब आपके रास्ते में रुकावट नहीं बनेगी। बहुत जल्द आपको एक खुशखबरी मिलने वाली है जो आपके दिल को सुकून और आपकी जिंदगी को नई रोशनी देगी। आपके नेक इरादे और अच्छे अमाल का फल आपको मिलने वाला है। हालात बदल रहे हैं, अब वह सब कुछ होगा जो आपने उम्मीद की थी। अल्लाह पर यकीन रखें, शुक्र अदा करें और आगे बढ़ते रहें। आपकी तकदीर अब रोशन होने वाली है। अल्लाह ताला ने आपके लिए कामयाबी के दरवाजे खोल दिए हैं। अब मुश्किलें दूर होने वाली है और आपकी मेहनत का फल आपको मिलने वाला है। जो भी परेशानियां थीं, जिन संघर्षों का आप सामना कर रहे थे, उनका अब एक एक करके हल निकलने लगेगा। आप जिस राह पर चल रहे थे, अब वह आपको आपकी मंजिल तक ले जाएगी। थोड़ी और सब्र और हिम्मत की जरूरत है। आपने कठिन हालात में भी अपने किरदार को पाक रखा, सही फैसले लिए और किसी के हक को नहीं मारा। यही वजह है कि अल्लाह ताला आपको बेपनाह बरकतों से नवाजने वाले हैं। आपके दिल में जो सवाल थे, जिनका जवाब आपको नहीं मिल रहा था, अब उनका हल आपके सामने आएगा। जीवन के मुश्किलें अब खत्म होने वाली हैं और आपको एक नई राह मिलेगी। दुनिया की हर चुनौती के बावजूद आपने अल्लाह पर यकीन रखा, नेक राह पर चले और अब इसका सिला मिलने का वक्त आ गया है। आपका दिल बहुत साफ है, नफरत और दुश्मनी से दूर है। आप किसी का बुरा नहीं चाहते, इसलिए अल्लाह ताला आपके लिए बहुत बड़ा इनाम तैयार कर रहे हैं। आपके ख्वाब पूरे होंगे, आपकी दुआएं कबूल होंगी। बस नेक रास्ते पर चलते रहिए, सच्चे आमाल करते रहिए और अल्लाह की रहमत पर भरोसा रखिए। जल्द ही आपके लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी आने वाली है। आपके सब्र और मेहनत की वजह से अल्लाह ने आपके लिए रिज्क, सुकून और बरकत लिख दी है। वह आपको हर उस चीज से नवाजेंगे जिसकी आपको जरूरत है। आपके लिए खास संयोग बन रहे हैं। महसूस करें कि अल्लाह आपके साथ है। आपने कई इम्तिहान दिए और हर बार आप उनमें कामयाब रहे। अब उसी मेहनत का फल आपके सामने आएगा। आपके जीवन में खुशहाली, चैन और सुकून उतरने वाला है।
جو کچھ آپ نے سوچا تھا، جو خواب دیکھے تھے، اب انہیں پورا کرنے کا وقت آ گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی رحمتوں سے نوازے گا اور آپ کو بہترین منزل تک پہنچائے گا۔ آگے بڑھیے، ہمت رکھیے، کیونکہ آپ کی قسمت اب روشن ہو چکی ہے۔ عزیز، اللہ تعالیٰ آپ کے حالات کو بہتر کرنے کے لیے ہر لمحہ آپ کے ساتھ ہے۔ اب وہ وقت آ چکا ہے جب آپ کی محنت رنگ لائے گی، آپ کی دعائیں قبول ہوں گی اور آپ کی زندگی میں ایک نیا اجالا بھرا دور شروع ہوگا۔ جو مشکلیں تھیں، جو پریشانیاں تھیں، اب وہ سب ختم ہونے والی ہے۔ جو بھی تکلیفیں آئیں، جو بھی امتحان ہوئے، وہ سب آپ کے صبر اور ایمان کی آزمائش تھی۔ لیکن الحمدللہ آپ نے ہر مشکل میں اللہ پر بھروسہ رکھا، اور اب اس کا انعام ملنے کا سمے ہے۔ آپ کی قسمت کا ستارہ بلند ہو چکا ہے۔ اللہ نے فرشتوں کو حکم دیا ہے کہ وہ آپ کی راہ آسان کریں۔ ہر مشکل اب آسانی میں بدلنے والی ہے۔ جو خواب آپ برسوں سے دیکھ رہے تھے، جن امیدوں کو آپ نے اپنی دعاؤں میں مانگا تھا، اب وہ پورے ہوں گے۔ آپ کے سامنے دو راستے آئیں گے۔ ایک ایسا موقع ملے گا جو آپ کی پوری زندگی کو بدل دے گا۔ اللہ آپ کو ہدایت دے گا کہ آپ صحیح راستے کا چناؤ کریں۔ اب آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں، بلکہ اللہ کے کرم پر بھروسہ کرنا ہے۔ ہر مشکل جو اب تک آپ کا امتحان لے رہی تھی، وہ ختم ہو چکی ہے۔ اب آپ کو صرف آگے بڑھنا ہے، کیونکہ اللہ نے آپ کی راہ کو آسان کر دیا ہے۔ جلد ہی آپ کو ایک ایسی خبر ملے گی جسے سن کر آپ کا دل خوشی سے بھر جائے گا۔ یہ وہ لمحہ ہوگا جب آپ کو محسوس ہوگا کہ اللہ نے آپ کی سن لی، جب آپ دیکھیں گے کہ آپ کی محنت اور صبر نے آپ کو اس مقام تک پہنچا دیا ہے جس کا آپ نے کبھی خواب دیکھا تھا۔ دولت، برکت، عزت اور محبت، ہر چیز اب آپ کی اور کھینچی چلی آئے گی۔ جن چیزوں کی کمی تھی، وہ اب ہمیشہ کے لیے دور ہو جائے گی۔ آپ کی محنت کا پھل اب آپ کے سامنے ہوگا۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کئی بار حالات ایسے بنتے ہیں کہ انسان مایوس ہو جاتا ہے، لیکن اللہ کسی بھی بندے کو اس کے صبر سے زیادہ تکلیف نہیں دیتے۔ آپ نے صبر کیا، آپ نے دعائیں کی، آپ نے کوششیں کی، اب آپ کی دعائیں اور آپ کی محنت بیکار نہیں جائیں گی۔ اللہ آپ کے لیے وہ سارے دروازے کھول دے گا جو اب تک بند تھے۔ جو لوگ آپ کے خلاف تھے، وہ خود آپ کے کامیابی کے گواہ بنیں گے۔ جو لوگ آپ کو کمزور سمجھتے تھے، وہ اب آپ کے طاقت کو دیکھیں گے۔ آپ کے نام کی چرچا ہوگی، آپ کے اعمال کا صلہ ملے گا، اور اب آپ کی زندگی میں وہ روشنی آئے گی جس کا آپ انتظار کر رہے تھے۔ یاد رکھیے، یہ صرف ایک شروعات ہے۔ اللہ آپ کو صرف دنیا میں کامیابی نہیں دے گا، بلکہ آپ کو دین اور دنیا دونوں میں برکت ملے گی۔ آپ کی ہر دعا قبول ہوگی، لیکن اس کے لیے آپ کو اپنے ارادے اور نیک اعمال کو قائم رکھنا ہوگا۔ اب گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں، اب پیچھے مڑ کر دیکھنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ اب وقت آ چکا ہے کہ آپ آگے بڑھیں، ہمت کے ساتھ، یقین کے ساتھ، اور اپنے دل میں اللہ کی محبت کے ساتھ، کیونکہ اللہ جب کسی کے لیے فیصلہ کرتے ہیں تو وہ فیصلہ سب سے بہترین ہوتا ہے۔ اب آپ کو اپنی تقدیر بدلتے ہوئے خود اپنی آنکھوں سے دیکھنا ہے، تو آگے بڑھیے، اپنے خوابوں کو پورا ہوتے دیکھیے، اپنے دل کی آواز سنیے، اور اللہ پر یقین رکھتے ہوئے آگے بڑھتے رہیے۔ یہ سفر اب آپ کی جیت کا سفر ہے، آپ کی خوشیوں کا سفر ہے، آپ کی دعاؤں کے قبول ہونے کا سفر ہے۔ اور یاد رکھیے، اللہ سب سے بہترین مددگار ہے۔ آمین۔ اللہ ہم سبھی کو صبر کرنے اور ہمت رکھنے کی طاقت دے۔ آمین۔